पुलों के नीचे, जैसे कि ये ह्यूरंची होते हैं ना, पुलों के नीचे, इसी तरीके पर वो पुलों में जाकर के अल्लाह आपका भला करे, वहीं पर गटरों के उसके सैकड़ों शागिर्द, सैकड़ों उलमा शागिर्द उसके उलमा दौड़ रहे हैं। उस्ताद जी पता नहीं किस पुल के नीचे, कभी शेरशाह के पास है, कभी कहाँ पर है, कभी कहाँ पर है, कभी कहाँ पर है। मुझे तरस आ गया, अल्लाह इतना बड़ा आलिम, इतना बड़ा आलिम, इतना बड़ा आलिम, ये वो खुदा है। मैंने अपने पुलिस वालों को और अपने गनमैनों को भेजा, तलाश करो इसको, तलाश करो। पुलिस वाले भी भेज दिए, गनमैन में भेजे, जा करके उसको किसी गटर के पास पड़ा हुआ बेहोश था, वहाँ से उठा करके ये जो या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुबतिलू सदक़ातिकुम बिलमन्नि वल अज़ा कल्लज़ी युनफ़िक़ु मालहु रियाअन-नास वला युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। लाखों रुपए का आपने सदका किया, फकीर को दे दिया आपने, कल परसों का, मेरे टुकड़ों पर तो आप पलते हैं, मैं ही आपको चला रहा हूँ, याद रख फिलान टाइम पे हमने आपको इतना दिया, याद रख फिलान टाइम पे हमने। अगर हम अपना हाथ बंद कर ले तो तू भूख से मर। वाह, पहले तू सोच कि तू खुद खाने वाला है या खिलाने वाला है। समझे, तू माशाल्लाह खिलाने वाला बन गया। अगर तू खिलाने वाली जात तेरी होती ना तो तुझे मौत नहीं आती। तो खुद खाने वालों में से कुत्ते भी खा रहे, उसी की बारगाह से खा रहे हैं, दरिंदे भी उसी से खा रहे हैं, परिंदे भी उसी से खा, और कोई ज़्यादा खाता है, कोई कम खाता है, कोई ताकतवर है, कोई कम है। आपके पास थोड़े से पैसे ज़्यादा आ गए, आपके पास थोड़े से ज़्यादा आ गए, और जालिम तू अब रज़ाक और राज़िक होने की कोशिश कर रहा। हम आपको खिला रहे, हम आपको खिला रहे, और तू ज़ाहिर में खिला रहा है। तू खिलाने वाला नहीं होता, तू खुद खाने वाला है। समझे, खिलाने वाला वो है कि जिसको कभी मौत नहीं आएगी, खाने वाले मरते रहेंगे। खाने वाले जितने हैं वो मरते रहेंगे एक एक होकर के, खिलाने वाले को मौत नहीं आती। चुनांचे कुरान ने 7वीं पारे में फरमाया, युतइमु वला युतअमु, वो खिलाता है, उसको खिलाया नहीं जाता। सुभान अल्लाह। खिलाने वाले जितने भी हैं वो सारे के सारे, उनमें से कोई भी रब नहीं है खाने वाले। वो 1.25 लाख अनबिया वो खुद खाने वाले हैं। गौस, अब्दाल, कुतुब, शुहदा, सालिहीन जो रब के दस्तरखान पे खाते हैं, अल्लाह ने जो दस्तरखान बिछाया है, नबी खुद खाने वाला है, नबी खुद खाने वाले हैं, और सब इस दुनिया से चले गए। खिलाने वाला वही है कि उसको मौत नहीं आती, खिलाने वाले को मौत नहीं आती। खाने वाले जितने भी थे, चुनांचे ईसाई लोग क्या करते हैं, ईसाई हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को उनको माबूद समझते। बाज़ फ़िरके ईसाइयों के, सब ईसाई नहीं है, बाज़ फ़िरके ईसा अलैहिस्सलाम को माबूद समझते, और उनकी वालिदा तय्यबा ताहिरा हज़रत मरियम को भी वो माबूद समझते। तो कुरान कहता है कि काना या कुलान तोआम, अरे ये खुद खाते हैं, ईसा भी खा रहा है, उसकी माँ भी खाती है, वो खाने वाले कभी माबूद नहीं हो सकता। उन्जुर कैफ़ नुबय्यिनु लहुमुल आयात, सोचो तो सही हम कैसे इनको समझाते हैं, हमारे समझाने का अंदाज देखो। ओए मरियम तो खा रही है, ईसा अलैहिस्सलाम तो खा रहा है, और तुम्हारा दिमाग खराब है, तुम भी खा रहे हो उसके दस्तरखान पे। ये नबी है और वो नबी की माँ है, वो भी खा रहे हैं, और आप इनको माबूद बना रहे हैं। साथ ही इस बात को समझ ले, जिस खुदा ने आपको मालदार बनाया, आप अक्लमंद भी नहीं है। जिसने आपको मालदार बनाया, आप तालीम याफ्ता भी नहीं है। जिसने आपको मालदार बनाया, आपकी इतनी मेहनत भी नहीं है। आपको मालदार बनाया, आप इतनी भाग दौड़ भी नहीं है। लेकिन एक आदमी तालीम आपसे अच्छी तालीम रखता है, आपसे ज़्यादा अकल भी रखता है, आपसे ज़्यादा तजर्बे भी रखता है, आपसे ज़्यादा मेहनत भी कर रहा है, लेकिन धड़ाधड़ आपके पास पैसा आता है, उसके पास नहीं आता। सोच तो लो, तेरी तालीम इतनी नहीं, इसकी तालीम ज़्यादा है, तेरी समझ इतनी नहीं है जितनी इसकी समझ, तेरी मेहनत इतनी है जितनी इसकी, लेकिन तेरे पास धड़ाधड़ माल आ रहा, उसके पास नहीं आ रहा। देख तो लो। और अगर नाराज़ ना हो, पाकिस्तान में या हिंदुस्तान में, पूरी दुनिया के अंदर मालदार लोग, बाज़ मालदार मैंने ऐसे देखा है, मैं जानता हूँ बाज़ बलोचों को, बाज़ पठानों को, अपने भाई सिंधियों को जानता हूँ, है ओ, उसको कोई पता नहीं है कि मेरी ट्रकें कितनी है, उसको पता नहीं है कि पेट्रोल पंप कितने हैं, उसको पता नहीं है कि मेरी दुकानें कितने, मजदूर लगे, 2-3 मुंशी लिखते रहते हैं, पूरे ख़ानदान के ख़ानदान है उसके, इतना पैसा, इतना पैसा, इतना पैसा, इतना पैसा, तौबा तौबा तौबा, इतना पैसा। लेकिन उससे पूछते हैं सरकार, वो अल्हम्दुलिल्लाह अपना दस्तखत करना भी नहीं जानता। कहते हैं कि आपका नाम क्या है,
یعنی تمیز دیکھو سیٹھ صاحب کا کہ 70 سال 80 سال 90 سال ہو گئے، عربوں کے مالک ہیں، سمجھے؟ تی نام کے چیوشی استخدم سدی استخدم سدی تاتوائم آپ سے کہہ رہا ہوں استخدم سدی سکیز میں نم کے میرے نام کو کیا کرا؟ یہ تمیز ہے۔ خدا کی قسم دنیا کا مالدار ہے، دنیا کے مالدار قسم کے لوگ ہیں دنیا۔ سوچا ہے کہ آپ نے کبھی سوچا ہے کبھی آپ نے کہ کیا ہے کہ اس قسم کے هذا الذي ترك الاوهام حائرة، یہ وہ خدا ہے کہ جس نے عقلوں کو حیران کر کے چھوڑا ہے۔ وسجر العالم النہریر، زندگی کا مولوی کو بھی زندگی بنا دیتا ہے۔ مولوی بھی کہتا ہے کہ میں کمال قائد آدمی ہوں، قرآن کا حافظ ہوں، قاری ہوں، عالم ہوں، مفسر ہوں، فلانا فلانا، میرے پاس یہ نہیں ہے، اس کے پاس ہے۔ تو بابا تقسیم تیری نہیں ہے۔ نحن قسمنا بینکم معیشتہم فی الحیات الدنیا، ہم نے یہ تقسیم ہم نے کیا ہے۔ ورفعنا بعضهم فوق بعض، بعض کو مالدار بنایا، بعض کو کم بنایا، اور میری مرضی ہے، ہم کیا کر سکتے ہیں؟ وہ آسمان والی کی مرضی ہے۔ میرے پاس ایک مولوی صاحب آ گیا، ارب پتی کھرب پتی مولوی آ گیا۔ مولوی آ گیا، کہنے لگے کہ میں بے چین ہوں، میں خودکشی پہ تیار ہوں، مجھے یہاں رکھو، میں سبق پڑھاتا ہوں، مجھے یہاں رکھو۔ میں نے کہا ایک کمیٹی ہماری، ایک کمیٹی اساتذہ ناظم تعلیمات دیگر حضرات مشورہ کریں گے، میں آپ کو رکھ نہیں سکتا۔ کہ میں نے خواب میں دیکھا ہے آپ کو، خواب میں نے کہا اللہ آپ کو جزا خیر دے، آپ کے لیے دعا کروں گا۔ پتہ چل گیا مولوی صاحب ارب پتی، خدا کی قسم اتنا قابل آدمی، اس نے شروع کر دیا ہیرون پینا۔ یہ ٹینشن ہے، ہیرون پینا، اور پلوں کے نیچے، جیسے کہ یہ ہیرونچی ہوتے ہیں نا، پلوں کے نیچے اسی طریقے پر وہ پلوں میں جا کر کے اللہ آپ کا بھلا کرے، وہیں پر گٹروں کے اس کے سینکڑوں شاگرد، سینکڑوں علماء شاگرد اس کے علماء دوڑ رہے ہیں۔ استاد جی پتہ نہیں کس پل کے نیچے، کبھی شیر شاہ کے پاس ہے، کبھی کہاں پر ہے، کبھی کہاں پر ہے، کبھی کہاں پر ہے۔ مجھے ترس آ گیا، اللہ اتنا بڑا عالم، اتنا بڑا عالم، اتنا بڑا عالم، یہ وہ خدا ہے۔ میں نے اپنے پولیس والوں کو اور اپنے گن مینوں کو بھیجا، تلاش کرو اس کو، تلاش کرو۔ پولیس والے بھی بھیج دیے، گن مین میں بھیجے، جا کر کے اس کو کسی گٹر کے پاس پڑا ہوا بے ہوش تھا، وہاں سے اٹھا کر کے یہ جو منبع العلوم، جو جہاں میں چرسی ہیرونچی نشہ والوں کو، جن کو یہ پڑھاتے، انجیکشن لگاتے، دوائی دیتے، قید میں رکھتے، زنجیروں میں رکھتے ہیں، پھر 6 مہینے میں 7 مہینے میں ان کا علاج کرتے، پھر وہ مشکل سے اللہ آپ کا بھلا کرے ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ تو اس طریقے پر ان کو وہاں پر رکھا، وہ بھی ہمارے شاگرد ہیں، اور وہ ٹھیک ہو گیا۔ وہ ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہونے کے بعد پھر جیسے انہوں نے کہا کہ میں دعا کروں گا مولوی منظور کے لیے، جیسے وہاں سے نکلا پھر واپس ہیرونچی شروع کر دی۔ اس لیے میرے بھائی، جس خالق نے آپ کو مالک بنایا نا، آپ کو مالدار بنایا، وہی خالق اشاروں کے اندر آپ کو فقیر بھی بنا سکتا ہے۔ السلام علیکم جی دوستو، آپ نے دیکھا اور سنا شیخ مولانا منظور مینگل صاحب کو کہ شیخ مولانا منظور مینگل صاحب کیا بیان فرما رہے تھے۔